बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन A1 TV की खुसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन के साथ मैं हूं आपका होस्ट अदील मुमताज़ और मैं हूँ अलीशा वासी। नाजरीन, आज 7वां रोज़ा है और एक दफ़ा फिर आपको रमज़ान ट्रांसमिशन में खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपका रमज़ान ये अच्छा जा रहा होगा और आप अपनी इबादत भी कर रहे होंगे। नाजरीन, आज हमारा जो टॉपिक है ये है खिदमत खल्क। आज खिदमत खल्क के हवाले से बात करेंगे। खिदमत खल्क है क्या? खिदमत खल्क से मुराद ये है कि अल्लाह ताला की खुशनुदी और इसकी रज़ा के लिए इसके मखलूक के हुकूक की अदायगी करना। सिर्फ इंसान ही नहीं बल्कि जानवर भी शामिल हैं। खिदमत खल्क में बुनियादी बात यह है कि खिदमत महज खिदमत के जज्बे से हो, कोई ज़ाती गर्ज ना हो, शोहरत, दिखलावा और नामो नमूद शामिल ना हो, दाद तहसीन, लोगों की वाह वाह मकसूद ना हो। अगर कोई शख्स खिदमत खल्क से मुतल्लिक काम का मुलाजिम हो, इसे इस काम की तनख्वाह मिलती हो, तब भी वो अपना काम दयानतदारी से करे और आम शहरियों को ज़्यादा से ज़्यादा सुलूक से पेश आए और शहरियों से ज़्यादा फ़ायदा पहुँचाने की फ़िक्र में रहे, तो ये खिदमत खल्क की एक आला सूरत है। खिदमत खल्क बुनियादी तौर पर 3 अंदाज से की जा सकती है। एक तो माली खिदमत यानी अपना माल दूसरे ज़रूरतमंद इंसानों पर खर्च करना। दूसरा अंदाज बदनी खिदमत का है, यानी अपने जिस्म से ऐसे काम अंजाम देना जिससे मखलूक खुदा को फ़ायदा पहुँचता हो, जैसे कमज़ोर और बीमार लोगों के ऐसे काम करना जो वो खुद नहीं कर सकते। खिदमत खल्क का तीसरा अंदाज इखलाकी और रूहानी खिदमत, यानी दूसरों को बुराई से बचाना और एक नेक रास्ते पर चलाना, जहालत की तारीकी दूर करके इल्म की रोशनी से मुनव्वर करना। अलीशा, हम बात कर रहे हैं आज खिदमत खल्क के हवाले से, तो आप खिदमत खल्क के हवाले से क्या कहेंगी? जी बिल्कुल, खिदमत हल्क की तालीम और इस पे अमल का नमूना भी हयात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मुकम्मल मौजूद है। माली अंदाज से भी, बदनी अंदाज से भी और रूहानी अंदाज से भी। गोया कि खिदमत के हर अंदाज से हल्के खुदा की खिदमत की, इसलिए ज़रूरतमंद इंसानों की हर किस्म की ज़रूरियात पूरी करना खिदमत हल्क की अहम तरीन सूरत है। खिदमत हल्क का एक शोबा यतीमों की खिदमत भी है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यतीमों की खास तौर पर खबरगेरी फरमाते और यहाँ तक फरमाया, जो यतीम के सर पर शफकत से हार फेरता है तो जितने जितने बालों पर उसका हाथ गुजरता है इतनी नेकियों में इजाफा और इतना गुनाह माफ़ हो जाते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेवा की खबरगेरी को जहाद के बराबर करार दिया। ये भी खिदमत की मुस्तहिक हैं। इसीलिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात तैयबा और अस्वा हसना में कनायत, हमदर्दी और हल्के खुदा से मोहब्बत की खूब ताकीद की है। जब इंसान के अंदर ये खूबियाँ पैदा हो जाती हैं, फिर वो खिदमत हल्क के मुख्तलिफ सूरतें खुद ब खुद अंजाम देने लगता है, जैसे रिफ़ा आमा के काम, मसलन मस्जिद की तामीर, स्कूल, मदरसे कायम करना, डिस्पेंसरियाँ कायम करना, अदवायात मुहैया करना, साफ़ पानी का बंदोबस्त करना, यतीमों की कफ़ालत, बेवाओं की खबरगेरी करना, बीमार की इयादत करना, उसकी ज़रूरत का ख्याल रखना, समाजी बहबूद के काम अंजाम देना, हमसायों के साथ अच्छा सलूक और उनके काम आना, मुसाफिरों और रिश्तेदारों के साथ ताउन के तरीके अपनाना, ये खिदमत हल्क की मुख्तलिफ सूरतें हैं। अलीशा, बिल्कुल आप ठीक कह रही। नाजरीन, खिदमत खल्क वो है कि आप अल्लाह की मखलूक से मोहब्बत करें, जितनी आप उनसे मोहब्बत कर सकते हैं और उनकी करें, और जितनी आपकी उनकी मदद कर सकते हैं उनकी करें। अगर वो कोई माजूर है, कोई शख्स या कोई ऐसा काम वो नहीं कर सकता, तो उनके काम में उनकी मदद करें। और तीसरी बात यह है कि अगर कोई किसी को आप गुनाह से रोकते हैं, किसी को आप कोई अच्छी बात बताते हैं, तो ये भी खिदमत खल्क में आता है। नाज़रीन, आज हमारे साथ 3 नात खान मौजूद हैं। सबसे पहले तो साहिबजादा हाफिज़ मोहम्मद फ़याज़ अब्बासी साहब, ये चेयरमैन साकिए कौंसल नात कौंसल पाकिस्तान के हैं। और दूसरे नंबर पर हैं कारी अहमद नवाज़ कादरी, और तीसरे नंबर पर बदरुल इस्लाम बदर। नाज़रीन, यहाँ पर हम एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद हमारे साथ मौजूद होंगे साहिबजादा हाफिज़ मोहम्मद फ़याज़ अब्बासी, जो कि चेयरमैन हैं साकिए कौसर नात कौंसल पाकिस्तान के। यहाँ पर लेंगे एक ब्रेक और ब्रेक के बाद हाजिर होंगे।
موجودہ صورتحال بگاڑنے کا ذمہ دار کون؟ آصف علی زرداری، میاں محمد نواز شریف یا پھر عمران خان؟ اب کریں آپ اپنا فیصلہ ملک کے مستقبل کا۔ عوام سے ایوان تک پہنچنے کے بعد کس کا کیا کردار رہا، اب وقت ہے سوچنے کا۔ اب وقت آ گیا ہے الیکشن کا، اس بار پھر الیکشن یا سلیکشن؟ اب سیاست کے لیے نہیں، ریاست کے لیے سوچیں۔ سیاست اور ریاست مل کر ملک اور قوم کے لیے سوچیں۔ اب وقت ہے آگے بڑھنے کا۔ اب بہت ہو گیا، آگے بڑھنا ہے، پاکستان کے مستقبل کے لیے مل کے کام کرنا ہے۔ ورلڈ ٹی وی، سب پہ نظر، اندر کی خبر۔ ویلکم بیک ناظرین، ہمارے ساتھ موجود ہیں صاحبزادہ حافظ محمد فیاض عباسی صاحب، جو کہ چیئرمین ہیں ساقیہ کوثر نعت کونسل پاکستان کے۔ ان کو اپنے پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ حافظ صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ، اللہ کا احسان کرم۔ رمضان کیسا جا رہا آپ کا؟ جی بہت اچھا، اللہ کے فضل سے رمضان المبارک بہت اچھا جا رہا ہے۔ حافظ صاحب آپ کی تشریف آوری کا بہت شکریہ۔ سب سے پہلے تو آپ خود اپنا نام ہی بتائیں گے، آپ اپنا تعارف بھی کرائیں گے، اور اس کے بعد کوئی خوبصورت کلام جو آپ کا پسندیدہ ہو وہ آپ ہمارے دیکھنے والوں کو پیش کریں گے۔ جی سب سے پہلے میں بالخصوص آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں A1 ٹی وی کی جملہ ٹیم کا، جنہوں نے ماہ رمضان المبارک کی بابرکت سات اور گھڑیوں میں مجھ ناچیز کو حکم دیا۔ الحمدللہ میں حاضر ہوں، اور میرا تعارف یہ ہے، حافظ محمد فیاض عباسی، چیئرمین ساقیہ کوثر نعت کونسل پاکستان۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ ملک بھر میں ساقیہ کوثر نعت کونسل کے پلیٹ فارم سے ہم بے لوث اللہ کی رضا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ کرم حاصل کرنے کے لیے فروغ نعت کا کام کر رہے ہیں۔ میں ہوں اور الحمدللہ میرے ساتھ پوری ٹیم ہے۔ جی حافظ صاحب کوئی خوبصورت کلام، کوئی ایسا جو آپ کہیں کہ میں نے بہت دفعہ اس چیز کو پڑھا ہے، کوئی ایسا کلام آپ شیئر کریں ہمارے ناظرین کے ساتھ۔ جی الحمدللہ نعت تو جن حضرات نے لکھی بڑی محنت سے لکھی، اور میں سمجھتا ہوں نعت میں باقاعدہ قرآن و حدیث کی تشریح ہے، لکھنے والے صاحب علم ہوا کرتے ہیں، اور وہ اگر دیکھا جائے تو عرصہ دراز سے، بلکہ یوں کہا جائے کہ صحابہ کرام بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نعت خوان تھے۔ بلکہ یہاں پہ اگر بات یوں کی جائے، کسی شاعر نے لکھا تھا کہ میں تو اس ذات کا پڑھتا ہوں قصیدہ یارو، میں تو اس ذات کا پڑھتا ہوں قصیدہ یارو، گم جس کی تعریف میں خود ذات خدا دیکھی ہے۔ تو میں اس وقت اعلیٰ حضرت کا لکھا ہوا شرافہ کلام پیش کرتا ہوں، آپ سنیں۔ نعمتیں بانٹتا جسم
وہ ذیشان گیا، نعمتیں بانٹتا جسم وہ ذیشان گیا، نعمتیں بانٹتا جسم وہ ذیشان گیا، ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا، ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا، اور لے خبر جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا، لے خبر جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا، میرے مولا میرے آقا تیرے قربان گیا، میرے مولا میرے آقا تیرے قربان گیا، نعمتیں اور انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا، غیر سے کام انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا، غیر سے کام، ارے للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا، اور دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا، دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا، سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا، نعمتیں بان اور جان و دل ہوش و خیرت سب تو مدینے پہنچے، جان و دل ہوش و خیرت سب تو مدینے پہنچے، تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا، تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا، نعمتیں بانٹتا جسم وہ ذیشان
نے گیا ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ. صاحبزادہ حافظ محمد فیاض عباسی بہت ہی خوبصورت آواز میں ہدیہ کلام پیش کر رہے تھے. حافظ صاحب میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ مختصر سے ٹائم میں 2-4 اور خوبصورت سی لائنیں جو آپ ہمارے ناظرین کے ساتھ پڑھنا چاہیں, اور آپ کی بہت زیادہ خوبصورت آواز ہے تو میں آپ سے یہی کہوں گا کہ آپ 2-4 لائنیں کو اور ایسا خوبصورت کلام جو ہے وہ ہمیں پڑھ کر سنائیں. جن کی خاک کے پا رخے ماہ پر لگی ہوئی ہے, جن کی خاک کے پا رخے ماہ پر لگی ہوئی ہے, جن کی خاک کے پا رخے ماہ پر لگی ہوئی, ارے ان کی لگن ہے دل کو برابر لگی ہوئی. شاہ لٹائے چلے جا رہے ہیں جام, شاہ لٹائے چلے جا رہے ہیں جام, ارے پیاسوں کی بھیڑ ہے سر کوثر لگی ہوئی, پیاسوں کی بھیڑ ہے سر کوثر لگی ہوئی, اور زہرا حسین اور حسن کا میں غلام ہوں, زہرا حسن اور حسین کا میں غلام ہوں, میرے علی کی مہر ہے مجھ پر لگی ہوئی, میرے علی کی مہر. اور شعر ہے کہ قربان خیال رخ مصطفیٰ تیرے رونق ہے ذہن کے اندر لگی ہوئی, رونق ہے ذہن کے اندر, اور کہتے ہیں جس کو عشق وہ ایک آگ ہے نصیر, بجھتی نہیں سنا ہے یہ اکثر لگی ہوئی, ارے بجھتی نہیں سنا ہے یہ اکثر لگی ہوئی ہے, جن کی خاک کے پا رخے ماہ پر لگی ہوئی, ان کی لگن ہے دل کو برابر لگی ہوئی.
माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। साहिबजादा हाफिज मोहम्मद फयाज अब्बासी बहुत ही खूबसूरत आवाज़ में आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम पेश कर रहे थे। हाफिज साहब, एक दफ़ा फिर आपकी तशरीफ़ आवरी का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद थे साहिबजादा हाफिज मोहम्मद फयाज अब्बासी साहब, जो कि चेयरमैन हैं साकिए कौंसल नात कौंसल पाकिस्तान के। इनको प्रोग्राम में हमने खुश आमदीद कहा। नाज़रीन, यहाँ पर लेंगे एक छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद हमारे साथ मौजूद होंगे नात खान कारी अहमद नवाज कादरी साहब, और यहाँ पर लेंगे एक छोटी सी ब्रेक। सब पे नजर, अंदर की खबर। आसिफ अली जरदारी, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ या फिर इमरान खान? अब करें आप अपना फैसला मुल्क के मुस्तकबिल का। आवाम से ऐवान तक पहुंचने के बाद किसका क्या किरदार रहा, अब वक्त है सोचने का। अब वक्त आ गया है इलेक्शन का। इस बार फिर इलेक्शन या सिलेक्शन? अब सियासत के लिए नहीं, रियासत के लिए सोचें। सियासत और रियासत मिलकर मुल्क और कौम के लिए सोचें। अब वक्त है आगे बढ़ने का। अब बहुत हो गया, आगे बढ़ना है। पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए मिलके काम करना है। E1 TV, सब पे नजर, अंदर की खबर। वेलकम बैक नाजरीन, एक दफ़ा फिर प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं कारी अहमद नवाज कादरी साहब। कारी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जनाब। कैसे हैं आप? ठीक हैं जी, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, पाक करम। कारी साहब, आपकी तशरीफ़ आवरी का बहुत शुक्रिया। तो आज कौन सा आप खूबसूरत सा कलाम या नात पढ़ना चाहेंगे? कलाम पीर नसीरुद्दीन नसीर रहमतुल्लाह तआला चरागे गोल्ला, उनका कलाम आपके सामने पेश करूँगा। लो मदीने की तजल्ली से लगाए हुए हैं, लो मदीने की तजल्ली से लगाए हुए हैं,
अरे दिल को हम मत लाए, दिल को हम मत लाए, अनवार बनाए हुए हैं, लो मदीने की तजल्ली से लगाए हुए हैं। कश्तियाँ अपनी, कश्तियाँ अपनी किनारे से लगाए हुए हैं, अरे क्या वो डूबे जो, क्या वो डूबे जो मोहम्मद के तराए हुए हैं, क्या वो डूबे जो मोहम्मद के तराए हुए हैं, लो मदीने की तजल्ली से लगाए हुए हैं। एक झलक आज दिखा, एक झलक आज दिखा, ऐ गुंबद खजरा के मकी, कुछ भी है दूर से, कुछ भी है दूर से, दीदार को आए हुए हैं, लो मदीने की तजल्ली से लगाए हुए हैं। कब्र की नींद से, कब्र की नींद से उठना कोई आसान न था, हम तो महशर में उन्हें देखने आए हुए हैं, हम तो महशर में उन्हें देखने आए हुए हैं, लो मदीने की तजल्ली से लगाए हुए हैं। हाजिरो नाज़रो, हाजिरो नाज़रो, नूरो बशर और गैब को छोड़, अरे शुक्र कर वो तेरे, शुक्र कर वो तेरे ऐबों को छुपाए हुए हैं, लो मदीने की तजल्ली से लगाए हुए हैं। और क्यों न पलड़ा तेरे, क्यों न पलड़ा तेरे अमाल का बारी हो नसीर, अब तो मीज़ान पे, अब तो मीज़ान पे सरकार भी आए हुए हैं, लो मदीने की तजल्ली से लगाए हुए हैं। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। कारी अहमद नवाज कादरी साहब बहुत ही खूबसूरत आवाज़ में हदिया कलाम पेश कर रहे थे। कारी साहब, एक दफ़ा फिर आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। आपकी खुश तशरीफ़ आवरी का बहुत ज़्यादा शुक्रिया। नाज़रीन, यहाँ पर एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद हमारे साथ मौजूद होंगे नात ख़्वान बदरुल इस्लाम बदर साहब।
सब पे नजर अंदर की खबर। अली जरदारी, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ या फिर इमरान खान? अब करें आप अपना फैसला मुल्क के मुस्तकबिल का। आवाम से ऐवान तक पहुंचने के बाद किसका क्या किरदार रहा, अब वक्त है सोचने का। अब वक्त आ गया है इलेक्शन का। इस बार फिर इलेक्शन या सिलेक्शन? अब सियासत के लिए नहीं, रियासत के लिए सोचें। सियासत और रियासत मिलकर मुल्क और कौम के लिए सोचें। अब वक्त है आगे बढ़ने का। अब बहुत हो गया, आगे बढ़ना है। पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए मिलके काम करना है। A1 TV, सब पे नजर अंदर की खबर। वेलकम बैक नाजरीन। हमारे साथ मौजूद हैं नात खान बदरुल इस्लाम बदर साहब। इनकी खूबसूरत आवाज़ में खूबसूरत सी नात सुनेंगे। बदर साहब, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया। कैसे हैं आप? ठीक हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जी। तो जितने भी नाजरीन देख रहे हैं उन सबको रमज़ान मुबारक। तो मैं आज इमाम हसन रज़ा खान फाज़िल बरेली रहमतुल्लाह अलैह उनका कलाम पेश करूँगा। समाअत फरमाएं। सैरे गुलशन कौन देखे, दश्ते तैबा छोड़ कर। सैरे गुलशन कौन देखे, दश्ते तैबा छोड़ कर। सोए जन्नत कौन जाए, दर तुम्हारा छोड़ कर। सोए जन्नत कौन जाए, दर तुम्हारा छोड़ कर। सरगुज़श्ते गम कहो किसे तेरे होते हुए। सरगुज़श्ते गम कहो किसे तेरे होते हुए। किसके दर पर जाओ तेरा आस्ताना छोड़ कर। किसके दर पर जाऊं तेरा आस्ताना छोड़ कर। मर के जीते हैं जो के दर पे जाते हैं। तैबा छोड़ कर। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत आवाज़ में बदरुल इस्लाम बदर हदिया कलाम पेश कर रहे थे। बदर साहब, मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप 2-4 लाइनें को और कोई ऐसा कलाम जो आप पढ़ना चाहें। अहमद अली हाकिम।
جی پڑھیں. کیسے سمجھیں گے تیری شان زمانے والے، کیسے سمجھیں گے تیری شان زمانے والے، خود مٹیں گے وہ تیرا نام مٹانے والے. کیا ضرورت ہے کہ ہم چاند کا جلوہ دیکھیں، کیا ضرورت ہے کہ ہم چاند کا جلوہ دیکھیں. ٹھہرو ٹھہرو کہ ہیں وہ زلف ہٹانے والے، ٹھہرو ٹھہرو کہ ہیں وہ زلف ہٹانے والے. ماشاءاللہ، سبحان اللہ. بدر الاسلام بدر صاحب، آپ کی تشریف آوری کا بہت شکریہ. ناظرین، یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لیں گے اور بریک کے بعد اپنے پروگرام کا سلسلہ جاری رکھیں گے. سب پہ نظر اندر کی خبر. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین، آج 7واں روزہ ہے اور کچھ بات کرتے ہیں اب مہنگائی کے حوالے سے. ناظرین، آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے رمضان کی ٹرانسمیشن میں ہمیں مہنگائی کے بارے میں بھی آگاہ کیا جاتا ہے، جو کہ ہم اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. ان کو بتاتے ہیں کہ آج منڈیوں میں مہنگائی کی کیا صورتحال ہے اور کون کون سی چیزیں جو ہیں وہ سستی ہو رہی ہیں اور کون کون سی چیزیں مہنگی ہو رہی ہیں. تو ناظرین، آج ہمارے ساتھ موجود ہیں خیرپور میرٹھ سے فدا حسین گوپانگ، جو ہمیں اپنے علاقے میں، اپنے شہر میں مہنگائی کے بارے میں بتا رہی ہیں. تو میرے خیال سے چلتے ہیں فدا حسین گوپانگ کی جانب، اور جو کہ خیرپور میرٹھ سے ہمارے نمائندے ہیں، تو ان سے ان کے شہر کی مہنگائی کی صورتحال جانتے ہیں. جی، رمضان المبارک کی آمد ہوتے ہی منافق اور دکانداروں نے اپنی اپنی مرضی کے ریٹ عوام سے لینا شروع کر دیے. آئے مزید یہاں جو موجود شہری ہے ان سے بات چیت کرتے ہیں، ان کا کیا کہنا ہے. پہلی بات تو ہمارا جو پاکستان ہے اس کا پورا سسٹم ہی ایسا ہے کہ انتظامیہ برائے نام ہے. انتظامیہ کی طرف سے یہ رمضان آتے ہی ریٹ لسٹ شو ہوتی ہے، ریٹ لسٹ آتی ہے، لیکن وہ خود تصدیق نہیں کرتے کہ آیا کہ واقعی یہ ریٹ ہے. انہیں جو بھی کوئی بتا دے بھی یہ فلاں ریٹ ہے، چاول اتنے روپے کلو ہے، امرود اتنے روپے کلو ہے، سیب اتنے روپے کلو ہے، وہ لکھ کے چلے جاتے ہیں، وہی ریٹ لسٹ بن کر آ جاتی ہے. نہ یہ مارکیٹ جاتے ہیں، نہ یہ اکثر طور پہ ڈپٹی کمشنر صاحب جو ہے، اسسٹنٹ کمشنر صاحب یا جتنے بھی مختار کار ہیں یا جتنے بھی اس عنوان سے جو لوگ کام سنبھال رہے ہیں اور نگہبانی کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، ان سب کو یہی چاہیے کہ دیکھیں کہ منافع خور کون ہے، ان کو پکڑنا چاہیے. ابھی
مثلا ایک اسسٹنٹ کمشنر صاحب کی ٹیم آ رہی ہے اور بیچارہ جو دن میں سبزی فروخت کر رہا ہے، دن میں پیاز فروخت کر رہا ہے، آلو فروخت کر رہا ہے، اس کو جا کے پکڑ رہے ہیں، اس کی ٹیم جا کے اس کو پکڑ رہی ہے، وہ عام دکاندار کو جا کے پکڑ رہے ہیں. ان لوگوں کے خلاف قیام کرنا پڑے گا، ان لوگوں کے خلاف قدم اٹھانا پڑے گا. نارنگی کا کلو تھا 60-70 روپے، اس وقت وہ 190-180 روپے کا کلو ہو گیا. سیب کا جو تھا نا تقریباً 150 روپے کلو تھا، اس وقت وہ 290-280. کوئی بھی انتظامیہ والا نہیں کہ وہ آئیں اس کا نوٹس لے لے. برائے مہربانی انتظامیہ والوں کو چاہیے کہ وہ آئیں اس کا نوٹس لے لے تاکہ غریب عوام کو ریلیف ملے. پہلے تو رمضان سے پہلے مہنگائی کم تھا، آلو تھے 50 روپے کلو، ابھی ہو گیا ہے 150 روپے کلو. سیب تھا جو 250 روپے کلو، رمضان میں ابھی ہو گیا ہے 500 روپے کلو. ہر چیز مہنگا ہو گیا ہے. جو افطاری میں مین کام آنے والا چیز ہے کھجور تھا 100 روپے کا پاؤ، ابھی وہ پاؤ ہو گیا 250 روپے کلو. 250 روپے پاؤ ہو گیا. اتنا ریٹ بڑھ گیا کہ ایسے زیادہ لینے والا کوئی ہے نہیں. ایسے گاڑے فل پڑے کسی کو دینے، غریب آدمی کیا کھائے؟ فروٹ کھائے، گھر کا آٹا کھائے، کیا کرے، کیا چیز کرے. جیسے رمضان شروع ہوا ہے تو یہ بڑھا دیتے ہیں اور عوام کیا کرے، روزہ تو کھولنا ہے نا، کیسے بھی ہمیں تو لینا ہے تو ہمیں لینا پڑے گا، مہنگا ملے سستا ملے لینا تو پڑے گا. مگر یہ ہے کہ گوشت تو زیادہ ہے عوام پر، زیادہ سارا مہنگا تو ہو گیا ہے، سب چیز مہنگی ہو گئی ہے. عوام بیچاری تو سارا خرچہ کم ہے، تنخواہ کم ہے اور خرچے زیادہ ہیں. رمضان سے پہلے یہ 250 300 250 روپے تھا، ابھی 350 روپے چل رہا ہے. زیادہ نہیں ہے دل جا کر. یہ جو ہے گھر میں 6500 روپے کی رقم ہے من کی، یہ ہمیں 160 روپے پڑ رہا ہے، ہم 200 180 روپے بیچ رہے ہیں. رمضان آنے سے مہنگائی عروج پہ چڑھ گئی ہے. ابھی یہ جو قتل ہے اور یہ ٹماٹر بصل پٹاٹے آلو جو ہے نا وہ بڑے مہنگے مل رہے ہیں، 70-80 روپے. اور ایف ڈی ایم صاحب اور یہ حکمران ہیں بیٹھتے ہی بہت قیمتوں میں اضافہ بڑھ گیا ہے. رمضان کے آنے سے کچھ رقمیں کم کی جائیں اور جو ہے کچھ رمضان کا پیکیج دیا جائے. کی بات چیت سنی، ان کا یہی کہنا تھا کہ رمضان المبارک کی آمد ہوتے ہی یہ دکاندار منافع خوروں نے اپنے جو ہے ریٹ ڈبل لینا شروع کر دیے. ضلع انتظامیہ عمل کرانے میں بالکل ناکام ہو چکی ہے. کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ فدا حسن گوپانگ، A1 ٹی وی، خیرپور میرس. ناظرین، خیرپور میرس سے فدا حسین گوپانگ مہنگائی کے حوالے سے بتا رہے تھے. ناظرین، رمضان المبارک کا مہینہ ہے اور بازاروں میں گہما گہمی بھی عروج پر ہوتی ہے اور سبزیوں کی قیمتوں میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے، فروٹس کی قیمتیں بھی بڑھ رہی. تو علیشا، آج کوئی اور بھی رپورٹر ہیں جو ہمیں مہنگائی کے بارے میں بتا رہے ہیں، کون سی شہر سے ہیں؟ جی دل، ہمارے ساتھ ایک اور نمائندے ہیں جو ہمیں مہنگائی کے حوالے سے لمحہ بلمحہ آگاہ کر رہے ہیں. وہ شاہکوٹ سے راشد نصیر ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ ہمارے مہنگائی کے حوالے سے بتا رہے ہیں. رمضان مبارک کا آغاز ہوتے ہی اشیاء خوردونوش کی قیمتیں بھی آسمان کو چھونے لگیں. اس مقدس ایام میں روزمرہ استعمال ہونے والی سبزیوں اور پھلوں کی قیمتوں میں ہوشربا اضافہ نے شہریوں کی مشکلات میں مزید اضافہ کر دیا، جبکہ پرائز کنٹرول کمیٹیاں بھی اس منافع خور مافیا کو پکڑنے میں ناکام دکھائی دے رہی ہیں، جس کی وجہ سے دکاندار من مانی قیمتیں وصول کر رہے ہیں. میرے ساتھ شہری موجود ہیں، آئے ان سے بات کرتے ہیں اور جانتے ہیں اس حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے. جی السلام علیکم. شہر میں مہنگائی کا تو طوفان آیا ہوا ہے. جیسا کہ پہلے تو مہنگائی تھی، اب رمضان شریف میں تو آسمان کی طرف جو مہنگائی وہ چھو رہی ہے. کسی چیز کو بھی لینے کے لیے مارکیٹ میں جائیں تو وہ ہاتھ سے نکلتی ہے، وہ ہاتھ لگانے کو دل نہیں کر رہا. سبزیوں کی بات ہے، سبزیوں کی طرف جائیں تو وہ سستی چیزیں ملتی تھیں، اب رمضان شریف میں تو 3 گنا ان کے ریٹ زیادہ ہو چکے ہیں. اسی طرح پھلوں کی بھی بات کریں تو پھلوں بھی جو ہیں ہمارے بھائی پھل دینے کو تیار نہیں. وہ کہتے ہیں یہ فلانی چیز کا فلانا ریٹ ہے، مہنگائی بہت ہو چکی ہے. اب ہم گزارش کریں گے، جو شہروں میں پرائز کنٹرولر کمیٹیاں بنی ہیں ان سے ہم گزارش کریں گے کہ جو کنٹرول کرنے والی کمیٹیاں ہیں ان کو کنٹرول کریں، اور جو مافیا سرگرم ہے اس کو بر وقت سزا جو ہے ان کو دی جائے اور کنٹرول کیا جائے. شہریوں کو مشکلات میں آسانی پیدا کی جائے جو مہنگائی کی وجہ سے ہے. جی، جیسا کہ شہریوں کا یہی مطالبہ ہے کہ خدا را اس خود ساختہ مہنگائی کو کنٹرول کیا جائے اور روزمرہ اشیاء خوردونوش کی قیمتوں میں کمی کی جائے تاکہ عام آدمی کی مشکلات میں کمی ہو سکے. جی راشد، بہت شکریہ. شاہکوٹ سے راشد نصیر ہمارے ساتھ موجود تھے جو ہمیں مہنگائی کے حوالے سے لمحہ بلمحہ آگاہ کر رہے تھے. ناظرین، یہاں بڑھتے ہیں ہم اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جو کہ ہمارا سیگمنٹ ہے روزہ کشائی.
जिसमें रोज़ा कशाई में कमीर शरीफ से ज़फ़र इकबाल भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो बच्चों की रोज़ा कशाई करवा रहे हैं। तो चलते हैं ज़फ़र इकबाल भट्टी साहब की जानिब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम रोजा कुशाई। मैं हूं कमीर शरीफ से ज़फ़र इकबाल भट्टी। इस वक्त मैं एक दीनी मदरसा पर मौजूद हूं। मेरे साथ छोटे छोटे बच्चे हैं जो कम से उम्र है, इन पर रोजा अभी तक फर्ज ही नहीं है, लेकिन हमारे जो वालिदैन की तरबियत होती है उस तरबियत के तहत ये बच्चे अभी रोजा रख रहे हैं। मैं इस वक्त एक मदरसा पर मौजूद हूँ, बच्चों से जानते हैं वो बच्चों का क्या इस रोजा के बारे में है। लेकिन एक बार हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से पूछा, जितना मैं आपके करीब हूं इतना और कोई करीब है? तो मूसा पाक ने अल्लाह ताला से फरमाया, आखिरी वक्त में एक उम्मत आएगी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उसको एक महीना एक ऐसा दिया जाएगा जिससे वो खुश्क होंठों, प्यासी जबान, सूखी आंखें, खाली पेट अफ्तार पर बैठेंगे तो मैं उनके इतना करीब हो जाऊंगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, तुम्हारे और मेरे दरमियान 70 पर्दों का फासला है, लेकिन उस उम्मत के जब वो अफ्तार पर बैठेगी अफ्तारी करने तो वो 70 पर्दों का जो फासला है वो भी खत्म कर दिया जाएगा और वो जो दुआ दिल से मांगेंगे वो उसकी दुआ भी कबूल होगी। तो अगर मेरे बंदों को मालूम होता कि रमजान क्या है तो सब तमन्ना करते पूरा साल रमजान ही हो। हमारे साथ इस दीनी मदरसा के तालिब इल्म मौजूद है और कारी साहब मौजूद है। हम कारी साहब से भी जानेंगे वो इस शहर में पब्लिक को क्या मैसेज देना चाहते हैं और बच्चों से हम पहले जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम बेटा। वालेकुम सलाम। बेटा आपका नाम क्या है? मोहम्मद इस्माइल अली। आपकी उम्र कितनी है तकरीबन? 9 साल। ये देखिए, ये बच्चा 9 साल का है, लेकिन आप रोजा रख रहे हैं? हाँ जी। अच्छा, आपके वालिदैन भी रोजा रखते हैं? जी। अच्छा, ये एक मेरे साथ और बच्चा है, इसकी 9 साल उम्र है, लेकिन ये बच्चा कह रहा है मैं अल्हम्दुलिल्लाह रोजा रख रहा हूँ। जी बेटा, आपका नाम? अली असगर। अली असगर, कितनी उम्र है? 8 साल। ये अली असगर है, 8 साल का नन्हा मुन्ना बच्चा है। बिल्कुल इस बच्चे पर अभी तक रोजा फर्ज नहीं है। हमारे मुसलमान जो है बड़े बड़े जो सेहतमंद है, तंदुरुस्त है, वो इस महीने का अदब नहीं करते, रोजा नहीं रखते, लेकिन ये नन्हे मुन्ने बच्चे जो वालिदैन की तरबियत होती है वो रोजा रख रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाँ जी बेटा, आपने रोजा रखा है? यस। अच्छा, तो आप पूरा महीना कोशिश करेंगे रोजा? इंशाल्लाह। अच्छा अच्छा, बच्चों का यही मिशन है कि हम पूरा महीना रमजान का जो है रोजा रखेंगे। कारी साहब हमारे साथ इस जो मदरसा के मोहतमिम है वो मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम कारी साहब। वालेकुम सलाम। अच्छा कारी साहब, आप पब्लिक को क्या मैसेज देना चाहते हैं? जी, पब्लिक को ये मैसेज देना चाहता हूँ कि ये तलबा छोटे छोटे अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे कुरान की तालीम, दीन की तालीम हासिल कर रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह असली तालीम भी हासिल कर रहे हैं यहाँ पे, अल्लाह का शुक्र है। तो अवाम को ये मैं मैसेज देना चाहता हूँ कि सारे इलाके के अहबाब भी इन बच्चों का ख्याल रखें। मामूली तलबा नहीं है, कुरान सीखने वाले हैं, कुरान पढ़ने वाले, अल्लाह का दीन सीखने के लिए आए हुए हैं। तो अवाम को यही है कि इन बच्चों पे तवज्जो करें, इन बच्चों का ख्याल रखा करें। ये कारी साहब का यही कहना है कि जो दीनी मदरसे होते हैं ये अवाम के तावन से चलते हैं। इस मदरसे के साथ अवाम को तावन भी करना चाहिए और अपने बच्चे भी भेजने चाहिए, क्योंकि दुनियावी तालीम के साथ दीनी तालीम लाजमी है। जी, कैमरामैन टीम के हमरा ज़फ़र इकबाल भट्टी, कमीर शरीफ। वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद थे कमीर शरीफ से ज़फ़र इकबाल भट्टी।
जो कि बच्चों की रोज़ा कुशाई करवा रहे थे, और आज बड़ी तादाद में बच्चे उनके साथ मौजूद थे जिनकी उन्होंने रोज़ा कुशाई कराई। ज़फ़र इकबाल भट्टी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हम बढ़ते हैं प्रोग्राम के आखिरी सेगमेंट की जानिब, जो कि हमारी होती है अच्छी बात, और वो हमें बताती हैं अच्छी बात अलीशा। तो अलीशा, आज बताइएगा कि आज कौन सी अच्छी बात हमारे देखने वालों के लिए लेकर आई हैं आप? जी अली दिल हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का फरमान है, उन्होंने फरमाया कि गरीबों के पास बैठा करो क्योंकि इससे तुम्हारी ताकत बढ़ेगी। एक और जगह फरमाया, हर इस दोस्त पर भरोसा करो जो मुश्किल में तुम्हारे काम आया। बिल्कुल अलीशा, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ये फरमान है। उन्होंने कहा कि गरीबों के पास बैठा करें क्योंकि इससे तुम्हारी ताकत बढ़ेगी, ताकत में इजाफा होगा। नाज़रीन, आजकल के दौर में ऐसा होता है कि हम गरीबों को कोई अहमियत नहीं देते, उनके साथ बात करना भी पसंद नहीं करते, हम उनको अपने से कम तर समझते हैं। हम ये समझते हैं कि जो अमीर लोग हैं वो हमारे दोस्त हैं और गरीबों को हम कुछ नहीं समझते। तो नाज़रीन, गरीबों के पास बैठना चाहिए, इससे आपकी ताकत भी बढ़ती है और आपकी इज़्ज़त में भी इजाफा होता है। और दूसरी बात ये कि हर उस दोस्त पर भरोसा करो जो मुश्किल में तुम्हारे काम आया हो। नाज़रीन, ये ऐसी बात है कि अगर कोई आपके मुश्किल वक्त में आपके काम आता है तो आपको हमेशा याद भी रहता है, और हम इस पर बहुत ज़्यादा भरोसा भी कर सकते हैं, एतबार भी कर सकते हैं, क्योंकि इसने हमारे मुश्किल वक्त में हमारा साथ दिया होता है। नाज़रीन, आज हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो जाता है। कल इसी टाइम एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में मैं और अलीशा आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपने मेज़बान अदील मुमताज़ और अलीशा बासी को दीजिए इजाज़त। अल्लाह नगहबान।